जी ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला अब्दिहिल मसीहिल मऊद। इस प्रोग्राम में हम हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की किताब हकीकतुल वही का मुताला कर रहे हैं, और तीसरे बाब में से हम गुजर रहे हैं। इस बाब में हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने इल्हाम इलाही का मौरद बनने वाले तीसरे ग्रोह का जिक्र किया है, जो खुदा ताला की मोहब्बत में भी कामिल होता है और अपने आप को खुदा की ज़ात में फना करके वो बका का मकाम हासिल करता है। और उसके नतीजा में अल्लाह ताला जो कलाम उस पर नाजिल करता है, जो वही उस पर नाजिल करता है, वो भी कामिल और असफा और अकमल होती है। इस मजमून को हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे हैं। फरमाया, ऐसा ही उसके कान को भी मुगीबात के सुनने की कुव्वत दी जाती है, यानी गैब की खबरों को सुनने की ताकत उसको दी जाती है। और अक्सर औकात वो फरिश्तों की आवाज को सुन लेता है और बेकरारियों के वक्त उनकी आवाज से तसल्ली पाता है। और अजीब तर ये कि बाज औकात जमादात और नबातात और हैवानात की आवाज भी उसको पहुंच जाती है। जमादात वो चीजें जो जामद होती हैं, चल नहीं सकती, जमूद उर्दू में लफ्ज इस्तेमाल होता है, पत्थर वगैरह। और नबातात दरख्त, जो जमीन से उगने वाली चीजें। और हैवानात की आवाज भी वो उसको पहुंच जाती है। फलसफी को मुनकरे हन्नानास अज हवास अज हवासे अम्बिया बेगानास। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने इस मुकाम पे फारसी का ये शेर कोट किया है। इसका मतलब है फलसफी कू मुनकरे हन्नानास, के फलसफी कू का मतलब ये दो लफ्जों का मजमुआ है। शेर की वजह से दो लफ्जों को जमा करके एक लफ्ज बनाया गया है के ऊ। फलसफी के ऊ मुनकरे हन्नानास, फलसफी जो के हन्नाना का मुनकर है। हन्नाना के मतलब मैं अर्ज करता हूँ, अज हवासे अम्बिया बेगानास, वो अम्बिया के ख्वास और अम्बिया की ताकतों से नावाकिफ होता है, इसलिए वो हन्नाना का इनकार करता है। हन्नाना कहते हैं, हनीन अरबी जबान में कहते हैं रोने की आवाज को। और शायर ने ये उस वाक़े की तरफ इशारा किया है, हदीस में है कि आहदू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में खजूर का एक तने का एक टुकड़ा था, जिसके ऊपर बैठ के हजूर दरस व तदरीस करते थे, या वाज फरमाया करते थे, या खुतबा इरशाद फरमाया करते थे। तो वो एक तना था, तने का पीस था, तने का टुकड़ा था। तो कुछ देर के बाद सहाबा ने एक बेहतर शक्ल, मेंबर कह लें, मेंबर की वो बना दी, और उस खजूर के तने को वहां से रिप्लेस कर दिया, उससे हटा दिया, और वो जो था मेंबर जो बनाया था वो वहां रख दिया। तो जब उसको हटाया गया तो सहाबा कहते हैं कि उसमें से बिल्कुल उस तरह आवाज आती थी जैसे वो रो रहा हो, कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैयत या आपकी पाक जात या आपकी बाबरकत जात जो उसके ऊपर बैठती थी, वो उससे महरूम हो गया है। तो हजरत साहब इसकी तरफ इशारा फरमा रहे हैं कि फलसफी तो मुनकर है कि एक तना या एक नबातात से ताल्लुक रखने वाली चीज वो कैसे रो सकती है, या उसको कैसे एहसास हो सकता है। लेकिन आप हजरत खान और शायर कहता है कि आज हवा से अम्बिया बेगाना, वो इसलिए ऐसे करता है, ये इनकार करता है सहनाना का, रोने की इस आवाज का, कि वो अम्बिया की ताकतों से वो नावाकिफ है। फिर फरमाया, इसी तरह उसकी नाक को भी गैबी खुशबू सूंघने की एक कुव्वत दी जाती है, और बसा औकात वो बशारत के अमूर को सूंघ लेता है, और मकरूहात की बदबू उसको आ जाती है। अला हाजल के आस, उसके दिल को कुव्वत फरासत अता की जाती है, और बहुत सी बातें उसके दिल में पड़ जाती हैं और वो सही होती हैं। अला हाजल के आस, यानी जरूरी नहीं कि जो खुदा के मामूर होते हैं या खुदा के इतने करीब होते हैं, वो उनको इल्हाम के जरिए किसी चीज की तरफ रहनुमाई की जाए। वो जो भी फैसला करते हैं उस उनको उस फैसले में खुदा की खुशनुदी और खुदा की रजा, वो खुदा की मशीयत जो है वो शामिल होती है। ये मजमून हज़रत ने इस फिक्रे में बयान फरमाया है। और बहुत सी बातें उसके दिल में पड़ जाती हैं और वो सही होती हैं। अला हाजिल कयास,
शैतान उस पर तसर्रुफ करने से महरूम हो जाता है, यानी शैतान उस पर गलबा नहीं पा सकता, क्योंकि उसमें शैतान का कोई हिस्सा नहीं रहता। और बबाइस नहायत दर्जा फनाफिल्ला होने के उसकी जबान हर वक्त खुदा की जबान होती है और उसका हाथ खुदा का हाथ होता है। और अगर जो उसको खास तौर पर इल्हाम भी ना हो, तब भी जो कुछ उसकी जबान पर जारी होता है वो उसकी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से होता है, क्योंकि नफसानी हस्ती उसकी बकुल्ली जल जाती है और सिफली हस्ती पर एक मौत तारी होकर एक नई और पाक जिंदगी उसको मिलती है, जिस पर हर वक्त अनवारे इलाहिया मुनक्स होते रहते हैं। अगर हम खुलाफा की जिंदगी पे गौर करें या जमात अहमदिया की तारीख पे गौर करें, तो खुलाफा के साथ अल्लाह ताला का ताल्लुक बिल्कुल इसी तरह है। तो वो एक बात कहते हैं, बल्कि वो ये भी कहते हैं कि मतलब ये नहीं है कि उनको कोई इल्हाम हुआ या अल्लाह ताला की तरफ से वही हुई, बल्कि अल्लाह ताला उनकी जबान से ऐसे अल्फाज निकालता है जो खुदा की मशीयत के मुताबिक होते हैं और वो फिर बाद में उसी तरह पूरे हो जाते हैं। सिफली हस्ती पर सिफली हस्ती, सिफल जो है वो निचले दर्जे को कहते हैं। असफल साफिलीन कहते हैं कि निचला तरीन दर्जा। जैसे उर्दू में हमने बहुत जगह फिक्रा सुना है आला अलीहीन, उसका उल्ट है, उसका मुतजाद है कि हम ऐलान होता है या अल-फज़ल में हम ऐलान पढ़ते हैं कि अल्लाह ताला मरहूम के आला अलीहीन में दर्जात बुलंद करे, यानी जन्नत इलाही पे जो सबसे बुलंद दर्जे हैं उनमें से भी आला तरीन में उसको मुकाम दे। तो इसी तरह उसके ऑपोजिट जो है असफल साफिलीन के निचले दर्जों में से सबसे ज्यादा निचला दर्जा, तो सिफली निचला दर्जा या मतलब ये कि नीचे का दर्जा, कमतरीन दर्जा। इसी तरह उसकी पेशानी को एक नूर अता किया जाता है जो जो कुशाके इलाही के और किसी को नहीं दिया जाता, और बाज खास वक्तों में वो नूर ऐसा चमकता है कि एक काफिर भी उसको महसूस कर सकता है, बिलखुसूस ऐसी हालत में जबकि वो लोग सताए जाते और नुसरत इलाही हासिल करने के लिए खुदा ताला की तरफ तवज्जो करते हैं। बस वो इकबाल अल्लाह का वक्त उनके लिए एक खास वक्त होता है और खुदा का नूर उनकी पेशानी में अपना जलवा जाहिर करता है। इकबाल अल्लाह का वक्त यानी वो जब खुदा की तरफ रुजू करते हैं, किबला इसी तरह है, रुजू करना, तवज्जो करना। इकबाल अल्लाह यानी जब वो खुदा की तरफ ऐसे वक्त में, जब उनको किसी किस्म की परेशानी का सामना हो, तो जब ऐसे वक्त में वो खुदा की तरफ रुजू करते हैं, खुदा की तरफ तवज्जो करते हैं, तो वो वक्त खास हो जाता है और उनकी नूर और खुदा का नूर उनकी पेशानी में जलवागर हो जाता है और खुदा की नुसरत उन्हें हासिल हो जाती है। अगर हम हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम जो बयान फरमा रहे हैं ये कोई सिर्फ इल्मी मजमून नहीं है, बल्कि अगर हम हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की जिंदगी का मुताला करें तो जितनी अलामत हजूर ने इस दर्जा के मुलहमीन की बताई हैं, हर अलामत हमें हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की जिंदगी में रोशन नजर आती है, और कोई ना कोई वाकया हम हर अलामत के मतलब हज़रत मसीह की जिंदगी में से हमें मिल सकता है। यानी ये जो अभी जो बताया है कि जब वो सताए जाते हैं तो एक खास जलवा अल्लाह ताला की कुदरत और नुसरत का, वो वाकया अगर हम जहन में लाएं, जब हज़रत मसीह को ये इतला दी गई कि हिंदू मजिस्ट्रेट ने ये फैसला किया है कि वो कल आपको हथकड़ियां पहनाएगा, तो हज़रत मसीह को जब ये इतला दी गई तो हज़रत ने फरमाया कि जो भी मुखातब था वो उसको किया कि लोग दुनिया के कामों के लिए उनको हथकड़ियां लग जाती हैं, तो अगर हम खुदा के लिए ये जेवर पहन लें, लेकिन फिर फौरन फरमाया कि वो खुदा के शेर पे हाथों डाल के देखें। वो अल्लाह ताला ने अपना वादा जो है वो पूरा किया, यानी वो फौरन, वो एक ऐसी हालत थी, खौफ की हालत थी, खुदा से राब्ता हुआ और खुदा की तरफ से खुशखबरी मिल गई कि वो अपने इस इरादा में कामयाब नहीं होगा। तो अगर जितनी अलामतें हज़रत सामने इस हिस्सा में बयान फरमाई हैं, हर अलामत के मुतालिक हमें अगर हम तलाश करें तो कोई ना कोई वाकया हमें हज़रत की जिंदगी में मिल जाएगा। फरमाया ऐसा ही उनके हाथों में और पैरों में और तमाम बदन में एक बरकत दी जाती है जिसकी वजह से उनका पहना हुआ कपड़ा भी मुतबरक हो जाता है। हज़रत ने फरमाया कि हज़रत को अल्लाह ताला ने फरमाया कि बादशाह तेरे कपड़ों से बरकत ढूंढेंगे, और अक्सर औकात किसी शख्स को छूना या उसको हाथ लगाना उसके अमराज रूहानी या जिस्मानी के अजाला का मूजब ठहरता है। यहाँ फिर मुझे एक वाकया याद आ रहा है। एक साहबी कहते हैं कि उनकी दोनों टांगों में इतनी तकलीफ थी कि उनके लिए चलना भी मुश्किल था, और वो बैठ के नमाज पढ़ते थे, उन्होंने पाँव आगे बसारे हुए थे, खोले हुए थे, और नमाज से फारे हुए तो आपका पाँव
उसके उनकी टांगों से टकराया और हज़रत मसीह मौऊद ने माजरत की, और लेकिन वो कहते हैं कि मेरी उस टांग में जो दर्द था, जो मेरी कैफियत थी, वो फौरी खत्म हो गई। और फिर उन्होंने कहा कि हुजूर मुझ पे मेहरबानी करें और मेरी दूसरी टांग के ऊपर भी पाँव रख दें, और तो वो दोनों टांगें उनकी ठीक हो गई। तो अगर हम तलाश करें तो हमें हज़रत मसीह मौऊद की जिंदगी में बेशुमार वाक़यात हर अलामत के मतलब मिल जाएंगे। फरमाया इसी तरह उनके रहने के मकानात में भी खुदाए अज़्ज़वजल एक बरकत रख देता है, वो मकान बलाओं से महफूज रहता है, खुदा के फरिश्ते उसकी हिफाजत करते हैं। और मकान को हाफिज़ुकुल्ला मन फिद दार का इल्हाम हज़रत मसीह मौऊद को हुआ जब तौन फैली थी कि जो भी मेरे इस घर में रहेगा होगा वो तौन से महफूज रहेगा। इसी तरह उनके शहर या गांव में भी एक बरकत और खसूसियत दी जाती है, और इसी तरह उस खाकों को भी कुछ बरकत दी जाती है जिस पर उनका कदम पड़ता है। इसी तरह इस दर्जा के लोगों की तमाम ख्वाहिशें भी अक्सर औकात पेशगोई का रंग पैदा कर लेती हैं, यानी जब किसी चीज के खाने या पीने या पहनने या देखने की बशिद्दत उनके अंदर ख्वाहिश पैदा होती है, तो वो ख्वाहिश ही पेशगोई की सूरत पकड़ लेती है। और जब कबल अज वक्त इस्तरार और जब कबल अज वक्त इस्तरार के साथ उनके दिल में एक ख्वाहिश पैदा होती है, तो वो चीज मैसर आ जाती है। इस्तरार बेकसी और बेबसी, अम्मो युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दा हो, कि कौन है जो मुस्तर की दुआ को, यानी बेबस और बेकस और मजलूम आदमी जब खुदा के हज़ूर दुआ करता है तो कौन है जो उसकी दुआ को सुनता है, वही इस्तरार मुस्तर। इसी तरह उनकी रजामंदी और नाराजगी भी पेशगोई का रंग अपने अंदर रखती है। बस जिस शख्स पर वो शिद्दत से राजी और खुश होते हैं, उसके आइंदा इकबाल के लिए ये बशारत होती है। इकबाल यानी तरक्की, ये इरबार का मुतजाद है। और जिस पर वो बशिद्दत नाराज होते हैं, उसके आइंदा इदबार और तबाही पर दलील होती है, यानी उसका तनज़ुर शुरू हो जाता है, क्योंकि बबाइस फना फिल्ला होने के वो सराय हक में होते हैं, यानी खुदा की पनाह में होते हैं, और उनकी रजा और गज़ब खुदा का रजा और गज़ब होता है, और नफ्स की तहरीक से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से ये हालात उनमें पैदा होते हैं। फरमाया इसी तरह उनकी दुआ और उनकी तवज्जो भी मामूली दुआओं और तवज्जुहात की तरह नहीं होती, बल्कि अपने अंदर एक शदीद असर रखती है। इसमें शक नहीं कि अगर कज़ा मुबरम और अटल ना हो और उनकी तवज्जो अपनी तमाम शराइत के साथ उस बला के दूर करने के लिए मसरूफ हो जाए, तो खुदा ताला उस बला को दूर कर देता है। कज़ाए मुबरम है, हज़रत मसीह मौऊद ने बयान फरमाया है कि कज़ा दो किस्म की होती है, एक कज़ा मुअल्लक होती है, एक कज़ा जो है वो मुबरम होती है। कज़ा मुअल्लक उसको कहते हैं जो टल सकती है, मुअल्लक कहते हैं लटकती हुई चीज को। तो यानी वो खुदा चाहेगा तो वो नाजल होगी या होगी, ऐसा वकूअ पज़ीर होगा, अगर खुदा नहीं चाहेगा तो नहीं होगा। लेकिन एक है कज़ा मुबरम, अटल हतमी कज़ा, जब वो आ जाती है तो फिर कोई तदबीर कारगर नहीं होती। तो दो किस्म की कज़ा हज़रत मसीह मौऊद सामने उसकी किस्में बताई हैं, कज़ाए मुअल्लक और कज़ाए मुबरम। कुरान करीम ने इस मजमून को सूरा नहल में हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन तीनिन सुम्मा कज़ा अजलन व अजलुम मुसम्मा इंदहु, दोनों कज़ाओं का यहाँ इसमें जिक्र किया है। सुम्मा अंतुम तमतरून, कि अल्लाह ताला ने तुमको तीन मट्टी से पैदा किया है और फिर तुम्हारी एक मुद्दत मुकर्रर की है, और अजल मुसम्मा इंदहु, लेकिन खुदा के हुजूर एक और अजल मुसम्मा भी है, जब वो आ जाती है तो फिर वो नहीं टलती। तो दो किस्म की गज़ा का हुजूर ने जिक्र किया है। गो एक फर्द वाहिद या चंद कस और उनकी तवज्जो अपनी तमाम शराइत के साथ उस बला के दूर करने के लिए मसरूफ हो जाए, तो खुदा तआला उस बला को दूर कर देता है। गो एक फर्द वाहिद या चंद कस पर वो बला नाजल हो, या एक मुल्क पर वो बला नाजल हो, या एक बादशाह वक्त पर वो बला नाजल हो। इसमें असल ये है कि वो अपने वजूद से फानी होते हैं, इसलिए अक्सर औकात उनके इरादा का खुदा तआला के इरादा से तवारुद हो जाता है। ये मुकाम हासिल करने के लिए जरूरी है कि इंसान फना फिल्ला हो।
توارد خدا تعالیٰ ان کے ارادہ کا خدا تعالیٰ کے ارادہ سے توارد ہو جاتا ہے، یعنی ان کا ارادہ اور خدا کا ارادہ جو ہے وہ ایک ہو جاتے ہیں۔ پس جب شدت سے ان کی توجہ کسی بلا کے دور کرنے کے لیے مبذول ہو جاتی ہے، اور جیسا کہ درد دل اس کے ساتھ اقبال اللہ چاہیے، جیسا کہ درد دل کے ساتھ اقبال اللہ چاہیے میسر آ جاتا ہے، یعنی خدا کی طرف متوجہ ہونا درکار ہو اس بلا کے دور کرنے کے لیے، جب وہ ان کو میسر آ جاتا ہے تو سنت الہیہ اسی طرح پر واقع ہے کہ خدا ان کی سنتا ہے، اور ایسا ہی ہوتا ہے کہ خدا ان کی دعا کو رد نہیں کرتا، اور کبھی ان کی عبودیت ثابت کرنے کے لیے دعا سنی نہیں جاتی تا جاہلوں کی نظر میں خدا کے شریک نہ ٹھہر جائیں۔ اور اگر ایسا اتفاق ہو کہ بلا وارد ہو جائے جس سے موت کے آثار ظاہر ہو جائیں، تو اکثر عادت اللہ یہی ہے کہ اس بلا میں تاخیر نہیں ہوتی، اور ایسے وقت میں خدا کے مقبولوں کا عد یہی ہے کہ وہ دعا کو ترک کر دیں اور صبر سے کام لیں، جیسا کہ ہم حضرت مسیح صاحب کی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ مرزا مبارک احمد صاحب آپ کے چھوٹے بیٹے وہ جب بیمار ہوئے، جب تک وہ بیمار تھے حضرت مسیح صاحب کے حالات زندگی میں مذکور ہے، تو حضرت مسیح صاحب کو اس سے بہت پیار تھا، آپ اس کے علاج میں اس کے کہ اس حد تک بے چین اور متوجہ رہے، لیکن جب وقت آ گیا اور آپ نے یہ سمجھ لیا کہ اب یہ تقدیر مبرم ہے، یہ اس کا بچنا مشکل ہے، تو حضرت مسیح صاحب خدا کی رضا پہ راضی ہو کے وہ کہتے ہیں کہ اسی وقت اس کو چھوڑ کے بیٹھ گئے، اور آپ نے اپنے دوستوں کو اس واقعے سے اطلاع دینے کے لیے خطوط لکھنے شروع کر دیے۔ تو جب ان کو پتہ چل جائے کہ یہ خدا کی تقدیر مبرم ہے تو وہ پھر اس پہ راضی ہوتے ہیں۔ اور اس کا فلسفہ حضرت مسیح صاحب نے ابھی اوپر کے ایک فقرے میں بتایا کہ یہ اس لیے ہوتا ہے، ایک تو خدا کی ایک تقدیر مبرم ہے، اس نے ظاہر ہونا ہے، خدا خدا ہے، انسان انسان ہے، اور ایسے واقعات کے ذریعہ اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کا یہ کہ متعلق یہ ثابت یہ بتانا چاہتا ہے کہ وہ بندہ ہے اور اس کا خالق جو ہے وہ خدا ہے، اور خدا کی چلتی ہے، بندے کی نہیں چلتی۔ جب تک خدا بندے کی سنتا ہے وہ اپنے بندے کی مانتا ہے، لیکن جب خدا یہ فیصلہ کرے کہ میں نے اپنی منمانی ہے، اس مضمون کو آگے جا کے پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے کہ دوست کی مثال دے کے، اور اگر ایسا اتفاق ہو کہ بلا وارد ہو جائے جس سے موت کے آثار ظاہر ہو جائیں، تو اکثر عادت اللہ یہی ہے کہ اس بلا میں تاخیر نہیں ہوتی، اور ایسے وقت میں خدا کے مقبولوں کا ادب یہی ہے کہ وہ دعا کو ترک کر دیں اور صبر سے کام لیں۔ بہتر وقت دعا کا یہی ہے کہ ایسے وقت میں دعا ہو جب اسباب یاس اور نومیدی بکلی ظاہر نہ ہو، یعنی مایوسی نہ ابھی پیدا ہوئی ہو، اور ایسی علامات نمودار نہ ہوں جن سے صاف طور پر نظر آتا ہو کہ اب بلا دروازہ پر ہے اور ایک طور پر اس کا نزول ہو چکا ہے۔ کیونکہ اکثر سنت یہی ہے کہ جب خدا تعالیٰ نے ایک عذاب کے نازل کرنے میں اپنے ارادہ کو ظاہر کر دیا تو وہ اپنے ارادہ کو واپس نہیں لیتا۔ فرمایا یہ بالکل سچ ہے کہ مقبولین کی اکثر دعائیں منظور ہوتی ہیں، بلکہ بڑا معجزہ ان کا استجابت دعا ہی ہے۔ جب ان کے دلوں میں کسی مصیبت کے وقت شدت سے بے قراری ہوتی ہے، اور اس شدید بے قراری کی حالت میں وہ اپنے خدا کی طرف توجہ کرتے ہیں، تو خدا ان کی سنتا ہے، اور اس وقت ان کا ہاتھ گویا خدا کا ہاتھ ہوتا ہے۔ خدا ایک مخفی خزانہ کی طرح ہے، کامل مقبولوں کے ذریعہ سے وہ اپنا چہرہ دکھلاتا ہے۔ خدا کے نشان تبھی ظاہر ہوتے ہیں جب اس کے مقبول ستائے جاتے ہیں، اور جب حد سے زیادہ ان کو دکھ دیا جاتا ہے تو سمجھو کہ خدا کا نشان نزدیک ہے، بلکہ دروازہ پر، کیونکہ یہ وہ قوم ہے کہ کوئی اپنے پیارے بیٹے سے ایسی محبت نہیں کرے گا جیسا کہ خدا ان لوگوں سے کرتا ہے جو دل و جان سے اس کے ہو جاتے ہیں۔ وہ ان کے لیے عجائب کام دکھلاتا ہے اور ایسی اپنی قوت دکھلاتا ہے کہ جیسا ایک سوتا ہوا شیر جاگ اٹھتا ہے۔ خدا مخفی ہے اور اس کے ظاہر کرنے والے یہی لوگ ہیں، وہ ہزاروں پردوں کے اندر ہے اور اس کا چہرہ دکھلانے والی یہی قوم ہے۔ جیسا کہ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث قدسی ہے کہ کنت کنزا مخفیا فاردت ان اعرف فخلقت آدم، کہ خدا نے فرمایا کہ میں ایک مخفی خزانہ تھا، اور میں نے یہ ارادہ کیا کہ یہ خزانہ دنیا کے سامنے آئے،
تو میں نے انسان کو پیدا کیا. تو انسان کے ذریعہ اور ایسے انسانوں کے ذریعہ جو خدا کی ذات میں فنا ہو جاتے ہیں, ان کے ذریعہ خدا اپنی صفات جو ہے وہ دنیا کے سامنے ظاہر کرتا ہے. فرمایا یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ یہ خیال کے مقبولین کی ہر ایک دعا قبول ہو جاتی ہے, یہ سراسر غلط ہے. یہ جس کی طرح میں نے اشارہ کیا پہلے, وہی مضمون اب آ گیا. بلکہ حق بات یہ ہے کہ مقبولین کے ساتھ خدا تعالیٰ کا دوستانہ معاملہ ہے. کبھی وہ ان کی دعائیں قبول کر لیتا ہے اور کبھی وہ اپنی مشیت ان سے منوانا چاہتا ہے. جیسا کہ تم دیکھتے ہو کہ دوستی میں ایسا ہی ہوتا ہے. بعض وقت ایک دوست اپنے دوست کی بات کو مانتا ہے اور اس کی مرضی کے موافق کام کرتا ہے, اور پھر دوسرا وقت ایسا بھی آتا ہے کہ اپنی بات اس سے منوانا چاہتا ہے. اسی کی طرف اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں اشارہ فرماتا ہے, جیسا کہ ایک جگہ قرآن شریف میں مومنوں کی استجابت دعا کا وعدہ جیسا کہ ایک جگہ قرآن شریف میں مومنوں کی استجابت دعا کا وعدہ کرتا ہے اور فرماتا ہے ادعونی استجب لکم, یعنی تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا. اور دوسری جگہ اپنی نازل کردہ قضاء و قدر پر خوش اور راضی رہنے کی تعلیم دیتا ہے, جیسا کہ فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. پس ان دونوں آیتوں کو ایک جگہ پڑھنے سے صاف معلوم ہو جائے گا کہ دعاؤں کے بارے میں کیا سنت اللہ ہے اور رب اور عبد کا کیا باہمی تعلق ہے. فرمایا میں پھر مقرر لکھنا مناسب سمجھتا ہوں کہ کوئی نادان یہ خیال نہ کرے کہ جو کچھ تیسرے درجے کے کامل الایمان اور کامل المحبت لوگوں کی سنت اس رسالہ میں بیان کیا گیا ہے, لوگوں کی نسبت اس رسالہ میں بیان کیا گیا ہے, ان میں سے اکثر امور میں دوسرے لوگ بھی شریک ہو جاتے ہیں. جیسا کہ دوسروں کو بھی خوابیں آتی ہیں, کشف بھی ہوتے ہیں, الہام بھی پاتے ہیں. تو مابہل امتیاز کیا ہے, تو ان دونوں میں فرق کیا ہے کہ دوسرے لوگوں کو بھی بعض اوقات خوابیں آ جاتی ہیں یا کشف ہو جاتے ہیں, الہام ہو جاتے ہیں, وہی ہو جاتی ہے. تو دونوں میں فرق کیا ہے. فرمایا ان وساوس کا جواب اگرچہ ہم بارہا دے چکے ہیں, مگر ہم کہتے ہیں کہ مقبولوں اور غیر مقبولوں میں فرق تو بہت ہے, جو کسی قدر اس رسالہ میں بھی تحریر ہو چکا ہے. لیکن آسمانی نشانوں کے روح سے ایک عظیم الشان یہ فرق ہے کہ خدا کے مقبول بندے جو انوار سبحانی میں غرق کیے جاتے اور آتش محبت سے ان کی ساری نفسانیت جلائی جاتی ہے, وہ اپنی ہر شان میں کیا بے اعتبار کمیت اور کیا بے اعتبار کیفیت غیروں پر غالب ہوتے ہیں. یعنی کیفیت کے لحاظ سے بھی اور کمیت کے لحاظ سے بھی, یعنی ان کا غلبہ جو ہے کیفیت میں بھی وہ اعلیٰ درجہ کا غلبہ ہوتا ہے, اور کمیت میں بھی یعنی بار بار اللہ تعالیٰ ان کو غلبہ عطا کرتا ہے اپنے ہر مخالف کے بالمقابل. اور غیر معمولی طور پر خدا کی تائید اور نصرت کے نشان اس کثرت سے ان کے لیے ظاہر ہوتے ہیں کہ دنیا میں کسی کو مجال نہیں ہوتی کہ ان کی نظیر پیش کر سکے, کیونکہ جیسا کہ ہم بیان کر چکے ہیں خدا جو مخفی ہے اس کا چہرہ دکھلانے کے لیے وہ کامل مظہر ہوتے ہیں. یعنی مخفی خدا اس کا چہرہ جو ہے دنیا کے سامنے ان کامل وجودوں کے ذریعے دنیا کے سامنے آتا ہے اور دنیا اس کو دیکھتی ہے. وہ دنیا کے آگے پوشیدہ خدا کو دکھلاتے ہیں اور خدا انہیں دکھلاتا ہے. وہ خدا کے چہرے کو دکھاتے ہیں اور خدا اپنی قدرتیں ان وجودوں میں دکھاتا ہے. اور ہم بیان کر چکے ہیں کہ آسمانی نشانوں سے حصہ لینے والے 3 قسم کے آدمی ہوتے ہیں. اب حضرت سیوم صاحب اب تک کا جتنا مضمون ہے اب پھر اس کا خلاصہ بیان کر رہے ہیں, یعنی پہلے 2 باب اور یہ تیسرا باب جو چل رہا ہے. اور ہم بیان کر چکے ہیں کہ آسمانی نشانوں سے حصہ لینے والے 3 قسم کے آدمی ہوتے ہیں. اول وہ جو کوئی ہنر اپنے اندر نہیں رکھتے اور کوئی تعلق خدا تعالیٰ سے ان کا نہیں ہوتا, صرف دماغی مناسبت کی وجہ سے ان کو بعض سچی خوابیں آ جاتی ہیں اور سچے کشف ظاہر ہو جاتے ہیں, جن میں کوئی مقبولیت اور محبوبیت کے آثار ظاہر نہیں ہوتے اور ان سے کوئی فائدہ ان کی ذات کو نہیں ہوتا. اور ہزاروں شریر اور بد چلن اور فاسق و فاجر ایسی بدبودار خوابوں اور الہاموں میں ان کے شریک ہوتے ہیں. اور اکثر دیکھا جاتا ہے کہ باوجود ان خوابوں اور کشفوں کے ان کا چال چلن
قابل تعریف نہیں ہوتا، کم سے کم یہ کہ ان کی ایمانی حالت نہایت کمزور ہوتی ہے، اس قدر کہ ایک سچی گواہی بھی نہیں دے سکتے، اور جس قدر دنیا سے ڈرتے ہیں خدا سے نہیں ڈرتے، اور شریر آدمیوں سے قطع تعلق نہیں کر سکتے، اور کوئی ایسی سچی گواہی نہیں دے سکتے جس سے بڑے آدمی کے ناراض ہو جانے کا اندیشہ ہو، اور دینی امور میں نہایت درجہ کسل اور سستی ان میں پائی جاتی ہے۔ کسل بھی سستی کا مترادف ہی ہے، اور دنیا کے ہموم و غموم میں وہ دن رات غرق رہتے ہیں، یعنی دنیا کا غامی انہیں ہوتا ہے، ہموم کے معنی نبی غم کے ہوتے ہیں، اور دانستہ جھوٹ کی حمایت کرتے اور سچ کو چھوڑتے ہیں، اور ہر ایک قدم میں خیانت پائی جاتی ہے، اور بعض اوقات اس سے بڑھ کر یہ عادت بھی پائی گئی ہے کہ وہ فسق و فجور سے بھی پرہیز نہیں کرتے، اور دنیا کمانے کے لیے ہر ایک ناجائز کام کر لیتے ہیں، اور بعض کی اخلاقی حالت بھی نہایت خراب ہوتی ہے، اور حسد اور بخل اور عجب اور تکبر اور غرور کے پتلے ہوتے ہیں۔ عجب بھی تکبر کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، خود پسندی، اور ہر ایک کمینگی کے کام ان سے صادر ہوتے ہیں، اور طرح طرح کی قابل شرم خباثتیں ان میں پائی جاتی ہیں، اور عجیب بات یہ ہے کہ بعض ان میں ایسے ہیں کہ ہمیشہ بد خوابیں ہی ان کو آتی ہیں، اور وہ سچی بھی ہو جاتی ہیں، گویا ان کے دماغ کی بناوٹ صرف بد اور منحوس خوابوں کے لیے مخلوق ہے، نہ اپنے لیے کوئی بہتری کے خواب دیکھ سکتے ہیں جس سے ان کی دنیا درست ہو اور ان کی مرادیں حاصل ہوں، اور نہ اوروں کے لیے کوئی بشارت کی خواب دیکھتے ہیں۔ ان لوگوں کے خوابوں کی حالت اقسام ثلاثہ میں سے اس جسمانی نظارہ سے مشابہ ہے، جبکہ ایک شخص دور سے، پھر وہی پہلی مثال حضور نے دی ہے جو پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، جب ایک شخص دور سے صرف ایک دھواں آگ کا دیکھتا ہے مگر آگ کی روشنی نہیں دیکھتا، اور نہ آگ کی گرمی محسوس کرتا ہے، گویا کیونکہ یہ لوگ خدا سے بالکل بے تعلق ہیں، اور روحانی امور سے صرف ایک دھواں ان کی قسمت میں ہے جس سے کوئی روشنی حاصل نہیں ہوتی۔ السلام علیکم ربی صاحب، جی یہ ہمارا کلاس کا وقت تو اختتام پذیر ہو گیا، اب اس کو ہاں بس اسی لیے میں نے یہ پیراگراف بھی ختم ہو گیا جی۔ جی تو بڑے بر وقت پہ یہ الحمدللہ اس دفعہ ہم نے یہ ندیم صاحب کی کوشش سے کتاب کا ٹیکسٹ بھی ہمیں نظر آ گیا، تو کوشش کریں گے آئندہ سے اور اس کو بہتر بنایا جائے، لنک کا لنک والی نظام۔ گل نو ٹھیک کرو۔ جی انشاءاللہ ٹھیک ہے، لنک والے پرابلم نو ٹھیک کرو کہ ایک دن پہلے آ جائے تاکہ آدمی مطلب تسلی ہوئے۔ میں صبح 9:30 بجے تک لبدا رہا کہ لنک وہ بعد کیسے وقت آیا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو بھی امپروو کرتے ہیں اب انشاءاللہ، نیکسٹ ٹائم اور زیادہ بہتر ہوگا۔ جزاکم اللہ۔ سارے دوستوں کا بہت شکریہ جو تشریف لائے ہمارے اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ان کو صحیح رنگ میں خدمت کرنے کی توفیق دے، آپ کو بھی، اور ہمیں اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق دے۔ تو انشاءاللہ اگلے ٹیوزڈے پھر حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت۔ جزاکم اللہ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ السلام جی، اللہ حافظ۔ علیکم۔